बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीजान मन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। आई वेलकम यू टू स्ट्रेट टॉक अमंग सोल्जर्स। हमारे साथ इस टॉक में जाहिर बात है बायलैटरल टॉक होती है। हम वेलकम करेंगे कर्नल अकबर हुसैन को। कर्नल अकबर हुसैन ने ज्वाइन कर लिया है। सर, वेलकम टू स्ट्रेट टॉक अमंग सोल्जर बिटवीन कर्नल अकबर हुसैन, योरसेल्फ एंड मी, मेजर आदिल राजा। सर, अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। और पाकिस्तान में सबसे पहले हमारे शहीदों को सलाम, उनकी फैमिलीज को सलाम, उनके बच्चों को सलाम और उनके लिए बहुत ज़्यादा दुआएं। आज बड़ी 2-3 पिछले 24 घंटे में जो डेवलपमेंट्स हुई हैं और डायरेक्टली अगेन बड़े फौजी नुक्ता नज़र से और अपनी फौज, अपनी पाकिस्तान की सालमियत और तरक्की, मजबूती, बेहतरी के लिए, इसके अलावा कोई हमारा मकसद नहीं है। और शुरू करते हैं कि आप ये देखें कि इंटरनली जो चीज़ें चल रही हैं अभी आहिस्ता आहिस्ता इसका एक बाहर से भी बहुत एक वाज़े तौर के ऊपर जो है ना वो एक रिएक्शन जो है वो आना शुरू हो गया है। और यही चीज़ जो है 3 दिन पहले जब हम लोग सलमान के साथ बैठे थे आप ही के प्रोग्राम में, और सलमान ने भी बड़े मतलब पूरे तरीके से बताया था कि बाहर जो लोग हैं उनके साथ जब हम मिल रहे हैं तो वो लोग क्या बात कर रहे हैं। इसके अंदर क्योंकि मैं वाशिंगटन में हूँ और वाशिंगटन से निस्बत रखते हुए ये जो अभी लेटर आया है ना, जो कि यूएस कांग्रेस रिप्रेजेंटेटिव्स जो हैं उनमें 60 से ज़्यादा लोगों ने बड़े वाज़ेह तौर के ऊपर अपनी हुकूमत को, जो उनका एक तरीका है, उसमें बताया कि ये ज़रा पाकिस्तान की तरफ गौर करें। और उसमें पीपल टू पीपल देखें, जब रिप्रेजेंटेटिव्स कोई बात करते हैं ना तो वो अपने लोगों की जो मंशा, जो उनकी सोच, जो उनकी चाहत उस वक़्त होती है, उसको वो हुकूमत की तरफ लेके जाते हैं। फिर हुकूमत उसके ऊपर जो है वो फिर एग्ज़ीक्यूटिव एक्शन लेती है। तो ये चीज़ अभी उन्होंने कही है कि पाकिस्तान के अंदर जो इंसानियत सोच, यानी कि जो ह्यूमन राइट्स की निस्बत जो इस वक़्त क्लैंप डाउन और एक बिल्कुल नाज़ी और एक बिल्कुल क्रिमिनल तरीके से जो एहसास लोगों का शुरू हुआ है टू क्लैम्प डाउन पब्लिक ओपिनियन, उनकी जो पॉलिटिकल मूवमेंट है, तो उसके ऊपर उनका एक वाज़ेह स्टैंड पॉइंट आ गया है। ये देखें, ये इनकी लेजिस्लेचर की तरफ से आया है, हुकूमत को उन्होंने रिक्वेस्ट कर दी है, हुकूमत की तरफ से भी इसके ऊपर कोई वाज़ेह कदम आ जाएगा। ये मैं इसको थोड़ी और वज़ाहत देने से पहले जो है ना, एक्सप्लेन करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताऊँ कि कोई 7वां बेड़ा जो है ना वो पाकिस्तान को बचाने नहीं आएगा। ये लोग चाहे जो मर्ज़ी करें, यहाँ से चाहे जो मर्ज़ी इनके लिए रिएक्शन जाए, लेकिन बाहर के लोग जो हैं वो आपकी मदद को नहीं आएँगे। कोई भी नहीं आएगा, ना कोई अमरीकी आएगा, ना कोई रूसी आएगा, ना कोई चाइनीज़, कोई भी नहीं आएगा। आपने अपनी मदद आप करनी है, इसके ऊपर तो कोई मतलब है शक नहीं होना चाहिए। अच्छा, ये तो चीज़ ठीक है, लेकिन पिछले 4-5 घंटे में एक और बड़ा ही मतलब है कि सीरियस किस्म का नोट आया है। देखें, ये इनका जो ये शख्स है ना ज़ल्मे खलील साहब, ये क्या है कि ये डायरेक्ट जो है तो अभी वो नहीं है, ही इज़ नॉट लाइक एम्प्लॉयड बाय द यूएस गवर्नमेंट। या तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जब इस किस्म के लोग जो पहले गवर्नमेंट में बड़ी सेंसिटिव अपॉइंटमेंट्स पे रह चुके हैं और ये एम्बेसडर रह चुके हैं अफ़गानिस्तान के, यूएन के साथ इन्होंने अमेरिका के लिए काफ़ी खिदमत दी है। तो मैं अपने एक मतलब है कि मुशावरे के ऊपर ये चीज़ आपको बताना चाहता हूँ, इन्होंने 4 घंटे पहले क्या कहा है। देखें, ये 2 चीज़ें जो हुई हैं ना, ये मैं अभी आपको सिर्फ़ एक एक्सटर्नल पॉइंट ऑफ व्यू दे रहा हूँ। इन्होंने फ़ोकस किया है एक बंदे के ऊपर। इन्होंने फ़ोकस किया है मिस्टर आसिम मुनीर के ऊपर। आसिम मुनीर ने पिछले जो 48 घंटों में 3 दिनों में जो अपनी मूवमेंट की है फाइनली, अपने बिल से ये निकल के
باہر آیا ہے, کیونکہ دیکھیں نا جیسے یہ چیف بنا ہے یہ اپنے بل میں گھس گیا ہے, اس نے فوراً ایک وہ کر لیا کہ جی کچھ بڑا, مطلب آپ دیکھیں گے کہ پہلے 3-4 مہینے میں وہ جو ان کا اسپوکس پرسن ہے, جس کو میں تو ابھی کہنا شروع کر دوں گا کہ وہ جو گوبلز ہے, ٹھیک ہے نا, وہ بندہ جو ہے احمد شریف جو ہے وہ چپ کر کے بیٹھا رہا, اس نے کوئی نہیں کہا. پہلے تو دیکھیں نا بالکل چپ چپات رہی ہے, کوئی اس طرح کی چیزیں نہیں ہے. ابھی ایک دم یہ چیز, تو اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ بھائی صاحب نے موومنٹ کی ہے. فوج میں ایک سبق دیتے ہیں کہ چیزیں نظر کیوں آتی ہیں, 2-3 اس کی ہوتی ہیں, خد و خال سے نظر آتی ہیں, رنگ سے نظر آتی ہیں. جو سب سے ایک مطلب ایک چھوٹا سا پہلو ہے وہ یہ ہے کہ چیزیں نظر آتی ہیں جب وہ موو کرتی ہیں, ٹھیک ہے نا. جیسے کوئی موومنٹ کرے گا, چھپ کر کے بیٹھا ہوگا, اپنے گھات میں لگا ہوگا, کیموفلاج کیا ہوگا, نظر نہیں آئے گا, ٹھیک ہے, وہ بالکل پیچھے. لیکن جیسے وہ موو کرنا شروع کرے گا وہ آپ کو نظر آنا شروع ہوگا. تو ابھی عاصم منیر نے موو کرنا شروع کیا ہے, اور موو بھی اتنی غلط ڈائریکشن میں اس نے شروع کیا ہے کہ ایک دم ایکسپوز ہو گیا, ٹھیک ہے. تو اس کے اوپر ابھی ہم بات کرتے ہیں کہ سر زلمے خلیلزاد کا ڈسپلے ہو رہا ہے جو اس کا بتائیے ٹویٹ ہے. پلیز, بتائیے نا کہ کیا کہتا ہے. زلمے خلیلزاد نے پڑھ کے کہا ہے بتائیں کہ جی اور میں پڑھ ترجمہ کے کریں اس بتاتا ہوں کا. سر, میں پڑھ کے بتاتا ہوں, اس پہ آپ اپنا کمنٹس کیجئے گا. اور یہ ایکسپلوزیو ہے, انپریسیڈنٹڈ ہے, اس طرح کبھی بھی نہیں ہوا. زلمے خلیلزاد جو کچھ بھی ہے اس نے اس کے سگنیچرز کے اوپر امریکہ اور طالبان کا ایگریمنٹ ہوا ہے جس کے تحت امریکہ نے وڈرا کیا ہے. وہ کوئی چھوٹی موٹی چیز نہیں ہے جو آپ نے سمجھا ہو کہ عمران خان بھی کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے, اس نے بھی یہی بات بہرحال کی ہے. لیکن زلمے خلیلزاد کہتا ہے سر, جو آپ نے جس طرح کہا ٹارگٹ کر کے عاصم منیر کو کہتا ہے جی سر کہ I was concerned for Pakistan before, مجھے پہلے پاکستان کی فکر تھی, but a recent speech by the army chief has led me to believe that things are truly dire. مگر آرمی چیف کی جو حالیہ تقریر ہے اس کے بارے میں مجھے پتا چلا تو مجھے سمجھ آ گئی ہے کہ حالات بہت ہی تباہ کن ہیں, بہت خراب ہیں. His closed door angry tirade to senior officers in Sialkot has been reliably shared with me. یہ اس نے بند دروازے کے پیچھے فوجی افسروں سے جو بات چیت کی ہے وہ مجھ تک پہنچی ہے, باوثوق ذرائع سے مجھ تک پہنچی ہے, اور مجھے اس پہ یقین ہے. The entire speech was alarming, but 2 points stand out. پوری کی پوری جو اسپیچ ہے, پوری تقریر جو ہے وہ بہت ہی انتہائی جو ہے خطرناک تھی, لیکن 2 جو اس کے نقطے تھے وہ انتہائی اہم ترین ہیں. اب یہ بہت پوری پاکستانی قوم کی آواز ہے. کہتے ہیں فرسٹ, پہلی, he threatened the wives and children of his critics. اس نے جو ہے وہ دھمکی دی بیویوں کو اور بچوں کو اپنے اوپر جو تنقید کرنے والے ہیں, تو یہ کام کر چکا ہے. یہ ہو رہا ہے پاکستان میں آپ کے سامنے. The May 9th violence was not a good thing and should be transparently investigated. 9 مئی کا وہ کہتے ہیں جو فسادات ہوئے وہ اچھی چیز نہیں ہے اور اس کی جو ہے تحقیقات ہونی چاہیے, شفاف تحقیقات ہونی چاہیے. But that is no excuse for threatening harm to innocent family members of retired officers who may have participated. لیکن یہ کوئی وجہ نہیں ہے کہ آپ دھمکیاں دیں سابقہ فوجی افسروں کے خاندانوں کو اور ان کے خلاف کارروائیاں کریں کہ اگر انہوں نے حصہ لیا ہے جو ہے وہ پروٹیسٹ کے اندر حصہ لیا ہے, یہ کہنا چاہ رہے ہیں اگر انہوں نے اس کے اندر حصہ لیا ہے. He also used gutter language in talking about those he regards as his enemies. وہ کہتے ہیں کہ گٹر کے نالی کے کیڑوں والی زبان عاصم منیر نے استعمال کی جب وہ اپنے جو ہے ان لوگوں کے بارے میں جن کو وہ اپنا دشمن سمجھتا ہے. Second, he announced that if he goes down, he will take others down with him. دوسرا اس نے یہ کہا کہ اگر وہ نیچے گیا, وہ گرا تو وہ سب کو ساتھ, وہ ڈوبا تو لوگوں کو ساتھ لے کے, بہت کو ساتھ لے کے ڈوبے گا. ابھی وہ کہتے ہیں his speech demonstrates that he simply does not have the temperament to lead the armed forces of a large and important country. ان کی تقریر سے وہ کہتے ہیں پتہ چلتا ہے کہ ان کے پاس وہ سمجھ بوجھ ہی نہیں ہے کہ وہ ایک اہم ملک کی اتنی بڑی فوج کی جو ہے وہ کمان کر سکیں. پاکستان کے بارے میں, پاکستان کی فوج کی وہ کمان کرنے کے قابل ہی نہیں ہے, اس تقریر سے پتہ چلتا ہے. Such a volatile, angry and self-absorbed person must not have his finger on a nuclear button. یہ بہت ہی زیادہ اہم بات ہے. ہم نے کہا کہ اس طرح کا غصے والا بندہ, دہشت پھیلانے مطلب شرانگیز بندہ, اس طرح کا جو صرف اپنے بارے میں سوچنے والا بندہ ہے, جو خود غرض بندہ, جو صرف اپنی سوچتا ہے,
उसकी उंगली जो है वो किसी मुल्क के न्यूक्लियर बटन के ऊपर नहीं होनी चाहिए. A country's army is a critical institution that must be led by someone possessed of sobriety, calm, responsibility and political neutrality. एक मुल्क की फौज जो है वो एक ऐसा इदारा होती है जिसकी कमान किसी ऐसे शख्स के पास होनी चाहिए जिसमें संजीदगी है, मतानत है, जो काम है, जो जो अपने फैसले गुस्से में नहीं करता है, बड़े आराम से बात करता है, और जो किसी भी उसकी सियासी जो वाबस्तगी है वो किसी के साथ भी नहीं है, वो हकीकी मानों में न्यूट्रल है. सर ये ज़ल्मे खलीलजाद ने कहा, अनप्रेसिडेंटेड स्टेटमेंट. सर क्या कहेंगे इसके ऊपर सर? अच्छा देखें, क्योंकि आज का जो मौजू था या ये जो आप लोग देख रहे होंगे थंब नेल, इसके उसके अंदर बाद में आते हैं, अगर इस पे कमेंट दे दें फिर वो भी मैंने आपसे सवाल पूछना है. जो इम्पोर्टेंट थंबनेल जो है वो आज का जो असल मैं मौजू है इसके साथ जोड़ने की कोशिश कर रहा था, बिकॉज देखें ना, हमारा मकसद होता है ना हर दफा जो वो भी मैं साथ फिर सवाल कर देता हूँ सर. मैं सवाल तो मेन मौजू तो हमारा ये है ना, मेन हमारा मौजू ये है कि आसिफ मुनीर स्टाफ कॉलेज करते हुए उसको द डिसीवर कह दिया गया था. यही कहा गया था सर, द डिसीवर इसको कह दिया गया था स्टाफ कॉलेज करते हुए. स्टाफ कॉलेज के मैगजीन में जो तस्वीर छपी उसमें जो इस थंबनेल के ऊपर लिखा हुआ द डिसीवर कह दिया गया था. डिसीवर को अरबी में दज्जाल कहते हैं और उर्दू में कहते हैं धोखा देने वाला. लोग कहते हैं जी एमआई और आईएसआई के लिए काम करने के लिए जरूरी है, क्वालिटी है डिसीवर, लेकिन उस वक्त ना वो एमआई में था ना वो आईएसआई में था. वो फकत द डिसीवर था, दज्जाल उसको कहा गया, अपने उस रैंक के ऊपर पहचान लिया गया था. तो फिर सर ये सिस्टम बाईपास करके यहाँ तक किस तरह पहुंच गया, और ये बैकग्राउंड किस तरह फिट बैठता है कि ये दज्जाल है, ये डिसीवर है, ये अब जो मौजूदा हालात इस वक्त पाकिस्तान में बने हुए हैं इसका लिंक वहां से क्या है, और ये मेरिटोक्रेसी किस तरह बाईपास होगी पाकिस्तान में, और ये पकड़ा क्यों नहीं जा सका सर? अच्छा देखें, ये इसके ना पकड़े जाने की कई वजूहात हैं, क्योंकि ये जिस तरह एक सपोले की तरह, एक क्रीपर की तरह चलते चलते जहां तक पहुंच गया, इसको जरा ना थोड़ा सा हम सही पर्सपेक्टिव में लाते हैं. आपने ये पूरा पढ़ा, जो ज़ल्मे ने लिखा है उसने बड़ा डिटेल लिखा है, उसने कोई 2 लाइनर ट्वीट नहीं किया, ठीक है ना. इसको आप एक बिल्कुल सरसरी तौर पर मत लें, इसको बहुत गौर से देखें कि इसने कहा क्या है और किस मौके पर कहा है. कि अमेरिका में जो है, जो लेजिस्लेचर है, जो रिप्रेजेंटेटिव है पीपल ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स, उन्होंने जो है गवर्नमेंट को जो है अपना एक ये बताया है कि ये पाकिस्तान के अंदर क्या हो रहा है, उसके ऊपर तवज्जो दें. और फिर उसके बाद ये एक पहला जो है इतना तफसीली जो है ये मौक़िफ़ जो है सामने आया है. अभी देखें कि इसके अंदर जो चीज बताई गई है वो तो बताई गई है कि आसिम मुनीर का ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं है. ही इज नॉट फिट टू कमांड. पहले हम बात करते रहे कि इसकी मॉरल, इसकी जो लीगल एक है ना, लीगैलिटी या मॉरलिटी जो है टू कमांड दिस आर्मी, वो शुरू दिन से नहीं है. उसको जो है ये अभी साबित करने के लिए कि जनाब मैं अभी आ गया हूँ और मैं आके चढ़ गया हूँ, मैं आपका हिटलर हूँ, ठीक है. मैंने अपना पूरा जो एक नाजी मैकेनिज्म है वो मैंने बना लिया पिछले 6 महीने. वो किधर बनाया भाई तुमने? ये जरा सी तुमने मूवमेंट शो की है, तुम ज़ाहिर हो गए हो. और जब तुम ज़ाहिर हो गए हो, अभी तुम बचो. मैं इसके ऊपर आगे चलता हूँ. और प्लीज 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 पाकिस्तानियों, आप इस चीज का ख्याल रखना. ये सारी चीज आपकी अवेयरनेस के लिए, आपके मतलब है कि एक आपकी सोच जो है ना, उसमें ये चीज डालने के लिए है कि आपने क्या करना है, क्योंकि आपकी कोई मदद नहीं करेगा. ये शख्स जिसको आप देख रहे हैं, ये वर्दी पहन के एक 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 जिसको कहते हैं ना स्टेट ऑर्गन की हेड की हैसियत से चढ़ बैठा है, जिसके पास बहुत पावर है. वही पावर इसने रुख कर दिया है आप मतलब अवाम की तरफ. तो ये इस आसिम मुनीर को, इस ज़हनी मरीज को पता होना चाहिए कि ये ज्यादा देर नहीं चलेगा. लोगों को क्या हो रहा है, टॉर्चर हो रहा है. अभी अभी मुझे एक खबर मिली है, आप सोचें, जब ये बात कर रहा है ना, अपने ऑफिसर्स को धमकियां दे रहा है, तो साथ साथ कर भी रहा है. जनरल आसिफ नवाज, जिनका बहुत एक खास फौज के अंदर जो है
جگہ ہے. آپ نے اس دن پوچھا تھا نا, آپ سے کسی نے سوال کیا تھا کہ یار کوئی چنگا بھی چیف سی کوئی نہیں سی, تو آپ نے فوراً جواب دیا تھا عادل کہ جنرل آصف نواز کا نام لیا تھا. جنرل آصف نواز, آصف نواز جنجوعہ سر, جن کو زہر دے دیا گیا. جنرل آصف نواز جنجوعہ کی فیملی کے ممبرز بھی رات تھانے میں گزار کے آ گئے, اندازہ کریں آپ. ٹھیک ہے جی. ابھی اگر اس نے یہ اکھیاڑ پچھاڑ شروع کر دی ہے تو بھائی آپ کے دن کیا, آپ کے گھنٹے گنے گئے. عاصم منیر صاحب, آپ کے جو ہے نا گھنٹے گنے گئے. اس کے اندر آپ دیکھیں کہ یہ سارا ڈاکیومنٹ ہو گیا ہے, ہر چیز ڈاکیومنٹ ہو گئی ہے, ویڈیوز میں آ گئی ہے, لوگوں نے بات کی ہے, اینی شاہد موجود ہے. یہ ماڈل ٹاؤن کا کیس نہیں ہے کہ جو ہے نا یہ آپ نے ایک ڈگا ڈگ پنجاب پولیس بھیجے, 12 بندے آپ نے ادھر شہید کر دیے, اور پھر جو ہے آپ نے کوئی بیچ میں وٹا سٹا کر لیا, بندے کو باہر بھیج دیا. ابھی بندے باہر نہیں جائیں گے. بندہ کہہ رہا ہے آپ کو کہ میں باہر نہیں جاؤں گا, میرے لیے کوئی جہاز مت لاؤ, میرے لیے کچھ نہ لاؤ. میرے ساتھ اگر اس کے بندے توڑنے شروع کیے, وہ بھی جواب دے دیا اس نے کہ آپ سارے بندے توڑ لیں میرے سے, میں اکیلا رہ جاؤں گا, لیکن کیا کروں گا کہ میرا جو موقف ہے اس کے اوپر میں کھڑا رہوں گا. تو دیکھیں, ایک طرف سے اتنی زیادہ ایک واضح طور کے اوپر, حقیقت کے اوپر مبنی, ایک اللہ کے قانون کے اوپر, انسان کا جو ایک شعور, وہ بیسک رائٹس ہوتی ہیں, اس کے اوپر مبنی ایک بندہ ان بندوقوں کے سامنے کھڑا. تو آپ کے تو گھنٹے گنے گئے. پہلے ہم آپ کو وارن کر رہے تھے, ابھی آپ تیاری پکڑیں. آپ تیاری اس بات کی پکڑیں کہ آپ نے اس قوم کو ٹارچر دیا ہے, ٹارچر. آپ نے فزیکل ٹارچر دیا ہے, آپ نے ان کو ذہنی ٹارچر دیا ہے, آپ نے ان کے حقوق سے روکنے کی کوشش کر لی ہے. آپ نے جو ہے نا یہ نہیں کیا ہے کہ جی میں ابھی یہ کروں گا, آپ نے جو ہے کہ جی میں پاکستان آرمی ایکٹ لگاؤں گا. وہ تو جو آپ نے کرنا ہے کریں گے, لیکن جو چیز آپ نے کر لی ہے, اس کے اندر کیا ہوا ہے, کیونکہ دیکھیں باہر دنیا میں بھی نا یہ انسانی حقوق کے سلسلے میں بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. میں امریکہ میں بیٹھا ہوں, ٹھیک ہے جی. امریکہ کے اندر بڑا استحصال ہوا ہے. سب سے پہلے جو ان کے انڈیجنس لوگ تھے, گوروں کے آنے سے پہلے, یورپین سے آنے, ان کی پوری نسلیں اجاڑ دی گئیں. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد کیا ہوا کہ امریکہ کے اندر سلیوری تھی. دیکھیں نا, ایون انڈیا پاکستان میں اس طرح کی سلیوری نہیں تھی اس زمانے میں, جس طرح کی یہاں پر 17ویں 18ویں صدی کے اندر دبا دب ایک سلیوری تھی. یہاں پر ہوا یہ کہ یورپینز جو ہیں ان میں زیادہ تر وہ لوگ تھے جو کہ کانفلکٹس ٹائپ لوگ تھے, ٹھیک ہے نا, کرمنل لوگ تھے, پاگل لوگ تھے. وہ آئے, انہوں نے غلط کام کیے. وہ پورا ایک سسٹم 2-3 صدیوں میں سے گزر کے ابھی جو ان کے نیشنل مانیومنٹس ہیں نا, جہاں پر یہ بالکل وہ مال کہتے ہیں, جہاں پر جو ان کے صدر جا کے جو ہے اپنے عہدے کا حلف لیتے ہیں اور سارا کر, اس کے بالکل این سینٹر میں, جہاں پہ واشنگٹن میموریل ہے نا, جہاں پہ وائٹ ہاؤس ہے, اس کے سامنے ابھی انہوں نے ایک ریکارڈڈ بلیک ہسٹری میوزیم بنا دیا ہے. بلیک ہسٹری میوزیم کے اندر انہوں نے بتایا ہے کہ جی کیا کیا اس کے اندر جو ہے وہ یہ استحصال انسانی حقوق کی پامالی ہوئی ہے. اچھا, یہ ایک پورا سائیکل چل رہا ہے. ابھی ایون امریکہ کے اندر جو ہے نا, اس طرح اسٹیٹ ٹیررزم نہیں ہو سکتا, اسٹیٹ کوئرسیونیس نہیں ہو سکتی. میں جو یہاں پہ بیٹھ کے بات کر رہا ہوں, کیوں بات کر رہا ہوں, کیونکہ مجھے کوئی روک ٹوک نہیں ہے, میرے اوپر کسی نے کوئی بندوق نہیں تانگنی ہوئی. یہ تو میں آپ کو امریکہ کی اپنی بات بتا رہا ہوں نا کہ کتنا ادھر غلط ہوا ہے. پھر یہ ہے کہ جہاں پر آپ بیٹھے ہوئے ہیں عادل, جتنا بھی کلونیلزم ہوا ہے نا, کہ جس کے اندر یہ گئے ہیں اور انہوں نے ایک سے ایک بر اعظم کے اوپر, کہتے ہیں نا برٹش امپائر وہ تھی کہ جس کے اوپر سورج نہیں ڈھلتا تھا, اور ادھر پھر جو انسانیت سوز کام ہوئے وہ بھی سب کے سامنے. ابھی اس کا ایک بیک لیش آ رہا ہے. It has taken hundreds of years. You are sitting in UK, right? وہاں کی پولیس آپ کے پاس آ کے آپ کو بتا رہی ہے کہ بھائی جی وہ جو انکل ٹام ہم چھوڑ کے آئے نا ادھر سب کانٹیننٹ میں, وہ انکل ٹام جو ہے وہ ابھی آ رہا ہے آپ کی جان و مال کے پیچھے. یہ چیز ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی ہے؟
हुई है इन राइटिंग, पुलिस दे के गई है सर, सबूत के साथ दे के गई है। इंशाल्लाह सबूत जिस जगह देने उधर देंगे। अच्छा, कि एक ये हम जमाना, एक आपको वक्त आएगा कि एक वक्त आएगा इंशाल्लाह, वो यस वक्त भी आएगा कि हम आजाद होंगे और उसके बाद हम बताएंगे कि इस जद्दोजहद के लिए हमने क्या क्या कुर्बानियां दी हैं और अपना गम हम पीते गए लेकिन अवाम का गम बोलते गए। इन्होंने क्या कुछ नहीं किया, कुछ तो आपको पता है, लेकिन जो असल बात है वो तो हम अवाम को नहीं बता सकते ना। वो कहेंगे ये अपने पर्सनल मकासद के लिए लगे नहीं हुए नहीं हैं, नहीं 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 लेकिन हम बताएंगे सर, ये प्रूफ है, डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है सर। देखें जी, यही मैं कह रहा हूँ। अच्छा, फिर उसके अंदर ना ये मैकेनिज्म इंटरनेशनली फिर दोबारा हो गए, एस्टेब्लिश हो गए। हेग है जहाँ पर, वहाँ पे एक इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है। फिर उसके बाद क्राइम्स अगेंस्ट ह्यूमैनिटी जो है ना, ये एक बहुत बड़ा मौजू बन चुका है। इसके ऊपर आप वो काम नहीं कर सकते जो आप कभी पहले कर सकते थे। ये खुद नहीं कर सकते, हमारे यहाँ बैठे हुए यहाँ पे ये लोग नहीं कर सकते, ठीक है ना। कोई इस वक्त, अल्लाह माफी दे, कोई मेरा दरवाजा दर दर करके तोड़ नहीं सकता। मेरे घर के बाहर कोई फेंस नहीं लगी हुई, मेरे जो खिड़कियां हैं इनके अंदर कोई सलाखें नहीं लगी हुई हैं। ऐसे एरियाज अभी भी यूनाइटेड स्टेट्स में ऐसे एरियाज हैं जहाँ पे लोगों ने सलाखें लगाई हुई हैं, जहाँ पे बहुत क्राइम है, जहाँ पे बहुत गलतकारी है। लेकिन एक ओवरऑल स्टेट का फ्रेमवर्क है, पूरी की पूरी स्टेट जो है वो अवाम के साथ, अवाम के ऊपर जो है ना, वो एक एक कोर्सिव, एक एक बंदूक की नाली से जो है ना, वो कुछ भी नहीं कर सकती। लॉ हैज टू टेक ओवर, और फिर आप खुद जज और जूरी और फिर एग्जीक्यूशनर नहीं बन सकते, यहाँ पे भी नहीं बन सकते, बिल्कुल नहीं बन सकते। हर एक को बात कहने का मौका है। अगर कोई मुजरिम है, उसको ये नहीं है जिस तरह भट्ट साहब ने किया है, कोई वो सेलेक्टिव मतलब है कि डिस्पेंसेशन ऑफ ऑफ जस्टिस नहीं है कि आप एक ही लम्हे में एक मियाँ बीवी को जो है तुमने की कोशिश करें और उसी लम्हे में एक बाप बेटे को जो है वो बिल्कुल छोड़े, क्योंकि इनके पास प्रूफ नहीं है। वो भाई प्रूफ, ये जो एवन फील्ड है जिसके ऊपर जाके लंदन में लोग वो शायन वगैरह खड़े होते हैं, उससे बड़ा आपको प्रूफ क्या चाहिए? आप मुझे ये बताएं कि इन्होंने ऐसा क्या कमाल किया है। ये रिकॉर्डेड हिस्ट्री है। इन्होंने रेलवे के इंजन जो हैं भट्टियों में डाल डाल के, और फिर वो पैसा बाहर ले जाके, और फिर वो सारा इन्होंने जो चोरियां की हैं, लोग उन भट्टियों में, तो मैंने तो ये भी सुना है कि रेलवे के इंजन तो डाले डाले, उन्होंने कुछ इंसानों को भी डाला है, वहां पाकिस्तानियों को भी डाला है, जिन्होंने इनकी बात नहीं सुनी है, इन्होंने डाला है। अभी आसिम मुनीर साहब, अगर आप समझते हैं कि आप भी कोई डिसेप्शन करके आप भी कौम की और पूरी मतलब एक इंटरनेशनल कम्युनिटी के आंखों में धूल झोंक कर आप कोई रेन ऑफ टेरर करेंगे, या थोड़ा सा करेंगे ना। थोड़ा सा मीन्स कि अगर हमारे लिए तो देखें 40 बंदे भी शहीद हो जाएं 3-4 दिनों में, बहुत ज्यादा है। यहाँ पर क्या होता है, एक बिल्ली नहीं होती, बिल्ली या कोई कोई ऐसा परिंदा जो होता है, वो भी किसी बिल्डिंग शेल्डिंग के अंदर ना कहीं खिड़की से निकल के ना तो फंस जाता है, तो हेलीकॉप्टर आ जाता है और पूरे टीवी वाले कैमरे लगा के खड़े हो जाते हैं कि जी अभी वो जो है एनिमल रेस्क्यू शुरू हो रहा है। तो अगर आप बाकी कौमों को देखें, वो अपने लिए क्या कर रही है, यानी कि ठीक है, इस वक्त भी जो है अमेरिका ने जो फायर किया है उसके ऊपर विद इन अमेरिका बहुत उंगलियां उठी हुई है, ठीक है ना। अबू गरीब से लेकर आप जिस मर्जी जगह की जो है मिसालें दें, सबके ऊपर उंगलियां उठ रही हैं, लेकिन एक सिस्टम है ना। मतलब ये है कि जवाबदेही है, अकाउंटेबिलिटी है। वो किस हद तक लोग जो हैं उसके अंदर, प्रोसेस के अंदर आते हैं और चीजें सीधी होती हैं, परफेक्ट तो कहीं भी नहीं है। लेकिन ये है कि वो एक काम शुरू है पाकिस्तान की तरफ। आप जो सबको गैस चेंबर के अंदर धकेलने की कोशिश कर रहे हैं ना, ये चीजें अभी बहुत अच्छा। अभी इसके अंदर, हाँ प्लीज आप बात करें। सर, एक तो बिलाल खान कहते हैं वो जो रेंजर्स इमरान खान को लेके गए थे, द रेंजर्स हु हैव gas who were doing the gas selling people and during Bajwa's time and later arrested and beat IK on the head were regular rangers. Fine, Bilal Khan, they were regular rangers commanded by the army officers. आर्मी ऑफिसर्स ही जाते हैं इनको कमांड करने के लिए। सर, ये डिसीवर, इसको जो दज्जाल का लकब अरबी में दिया गया और धोखाधड़ी का जो लकब इसको दिया गया था आज से तकरीबन राउंड अबाउट 25 साल पहले, ऊपर नीचे हो सकता है, जब ये स्टाफ कॉलेज कर रहा था सर, तो वो सर अभी उसी वक्त जो आइडेंटिफाई हुआ था, ये किस्सा क्या था, क्यों इसको ये लकब दिया गया था, ये बड़ा अहम है समझना सर।
دیکھیں ہوتا یہ ہے کہ جب آپ کسی بھی کمپیٹیٹیو یا ٹریننگ یا ایسی جگہ پہ جاتے ہیں جہاں پر آپ کو ٹرین بھی کیا جاتا ہے اور پھر ایویلویٹ بھی کیا جاتا ہے کہ آپ جو ہے وہ کس معیار پہ اترے ہیں. میں نے ان کی اسٹاف کالج رپورٹ پرسنلی تو نہیں دیکھی, ٹھیک ہے نا. یہ جو آپ نے تصویر لگائی ہے یہ ایئر بک جس طرح ہوتی ہے یا ایک جرنل ہوتا ہے کسی اسکول کا, کالج کا, ایک کلاس کا, اپنی میموریز کے لیے, تو وہ کتاب ہے. یہاں پر یہ جو لقب ان کو ملا ہے یہ اسٹاف کالج کی طرف سے نہیں ملا ہے بلکہ ان کے ہم اثروں کی طرف سے, جن لوگوں نے ان کے ساتھ دیکھا ہے. تو اس میں کیوں دیا ہے انہوں نے؟ کیونکہ ان کو پتا تھا کہ اس کی حقیقت کیا ہے. جو اس کے ساتھ کے بندے تھے, جو یہ پروجیکٹ کر رہا تھا نا, وہ جو پروجیکٹ کر رہا تھا that was a totally different thing. اس کے اوپر جو اس کے ساتھ کے بندے تھے انہوں نے اس کو آئیڈینٹیفائی کیا کہ جناب بیسکلی یہ کچھ اور ہے, ہپوکریٹ, منافق, اور لوگوں کو یا اسٹاف کالج کو جو یہ پروجیکٹ کر رہا ہے یہ چیز کچھ اور ہے. اچھا یہ سر میں اتنا سوری آپ کو کاٹ رہا ہوں, قطع کلامی معاف, لوگ پوچھ رہے ہیں تصویر, بھائی یہ تصویر جو ہے آج سے کم و بیش 25 سال پہلے جو ہے چھپی تھی اسٹاف کالج کے میگزین میں. یہ میجر تھا اس وقت عاصم منیر احمد شاہ, لکھا ہوا ہے دا ڈسیور. یہ سب کو ان کی پرسنالٹیز کے حساب سے نام دیتے ہیں. باجوے کو بھی پھڈے باز لکھا ہوا تھا کہ جنجوؤں اور جاٹ کی لڑائی کا مقصد ہے, کیونکہ بیوی جنجوؤں میں سے وہ کہتے ہیں کہ جی ہم جنجوے ہیں, تو ادھر سے تھی تو اس لیے جاٹوں اور وہ تھا. لیکن وہ تو چلو ایک ایشو انہوں نے بنا دیا تھا مذاق والا, لیکن یہ جو اس کو پن پوائنٹ کر کے اس کے یار دوستوں نے اس کو آئیڈینٹیفائی کر لیا تھا اس وقت کہ یہ بندہ ہے کیا, اس کی حقیقت کیا ہے, یہ اسٹیپ ان دا بیک کرتا ہے, یہ دھوکہ باز ہے, یہ دجال ہے. اس لیے اس کا نام انہوں نے اس وقت رکھ دیا تھا دا ریسیور, اور یہ تاریخ کا حصہ بن گیا. یہ فوج کا اپنا پبلشڈ میگزین ہے بھائی, اسٹاف کالج کا, کمانڈ اینڈ اسٹاف کالج کا, جس کے اندر اس کی تصویر میجر کی چھاپ کے جب اس نے اسٹاف کالج کیا تھا تو انہوں نے لکھا تھا کہ دا ڈسیور ہے. یہ اس کا نام اس وقت سے پڑا ہوا دا ڈسیور, دھوکے باز ہے یہ, دجال عربی میں ڈسیور کو دجال کہتے ہیں. تو یہ اس وقت سے اس کا نام چل رہا ہے. تو ظاہری بات ہے لوگوں نے وہ بہت, آپ تھک اینڈ تھن میں ساتھ ہوتے ہیں اس طرح کے کورسز میں, ساری رات آپ اسٹڈی گروپس میں بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, سارا دن آپ اکٹھے ہوتے ہیں, آپ ایک دوسرے کی حرکتیں دیکھ رہے ہوتے ہیں, نوٹ کر رہے ہوتے ہیں. اور یہ آپ کا جو کلوز گروپ ہوتا ہے 10-12 لوگوں کا یا 20 لوگوں کا جو سنڈیکیٹ ہوتا ہے, یہ اس کے اندر سے وہی لوگ بتاتے ہیں کہ فلانا ہے کیا. وہ سنڈیکیٹ چینج ہوتا رہتا ہے, اور آخر میں جب سال کے آخر میں جب سنڈیکیٹ, تمام سنڈیکیٹس کی متفق رائے ہوتی ہے ہر بندے کے بارے میں کہ فلانا کیا فلانا کیا ہے, فوج میں ایک سسٹم ہے, ایک دوسرے کو بھی آپ گریڈ کرتے ہیں. یہ نام اس طرح آپس میں پڑ جاتا ہے کہ فلانا یہ ہے, فلانا یہ ہے, فلانا یہ ہے. پی ایم اے میں بھی اس طرح نام پڑتے ہیں بھائی, لیکن پی ایم اے والے نام چلو اس وقت امیچور ہوتے ہیں. جو اسٹاف کالج میں ان کے نام پڑتے ہیں وہ میچور نام ہوتے ہیں, یہ نام چھپتے ہیں. ابھی انہوں نے چھاپنے ہی میرے خیال میں چھوڑ دی ہیں اس وجہ سے کہ یہ پکڑے جاتے ہیں لوگ اس طرح آگے جا کے جرنیل بن کے. لیکن اس وقت یہ نہیں چھاپے جا رہے تھے. فوج فرق تھی, جو ہمارے باپ اور دادے کی فوج تھی وہ فرق فوج تھی, جو دیکھ کے ہم فوج میں گئے تھے. اس فوج نے اس کا نام اسی وقت آئیڈینٹیفائی کر کے میجر عاصم منیر احمد شاہ دا ڈسیور لکھا ہوا ہے عربی میں, جس کو دجال کہتے ہیں. تو یہ اسی وقت سے آئیڈینٹیفائی ہو گیا تھا. ایک سسٹم ہے, سر اکبر ایکسپلین کریں گے کیا سسٹم ہے جس کے تحت بندہ آئیڈینٹیفائی ہو جاتا ہے؟ سر اکبر پلیز. اچھا تو دوبارہ آتے ہیں اس طرف. ابھی یہ تصویر جو ہے نا اس کے نیچے کچھ اور بھی لکھا ہوا ہے, 219 ڈیری حسن آباد راولپنڈی. اچھا یہ 219 ان کا کوئی ایڈریس نہیں ہے, لائک ان کا کوئی ڈیری حسن آباد کا, ڈیری حسن آباد کا یہ کوئی وہ گھر نہیں ہے, یہ ان کا لاکر نمبر ہے, ٹھیک ہے نا. وہاں پہ آپ جاتے ہیں اسٹاف کالج میں, ہر کوئی لاکر, اس کا لاکر نمبر ہوگا 219. یہ جہاں سے آیا ہے یا جو اس نے جگہ بتائی ہے کہ میں کہاں کا رہنے والا ہوں, وہ انہوں نے لکھ دیا ہے, اور اس کا شہر لکھ دیا ہے ساتھ. تو ابھی انہوں نے اس کو بالکل ایک اس میں سانچے میں ڈال دیا. میں بلکہ اگلے دن سوچ رہا تھا کہ یار مجھے بھی کسی کو, اپنے یار دوست کو کہنا چاہیے کہ یار مجھے بھی بتاؤ میرا نام کیا رکھا تھا. وہ بندہ بھول جاتا ہے نا, میرا بھی کوئی ہوگا. مطلب یو سی, میں جو بات دیکھیں, آپ اور میں جو ہے نا عقل کل نہیں ہے. ہمارے اپنے اندر کوئی ایسی خرابی, خامی ہوگی, کوئی پرابلم ہوگا جو کہ لوگوں نے دیکھا ہوگا, اوورwhelmingly یعنی مجموعی طور پہ دیکھا ہوگا. کیا ہمیں اس چیز کا احساس ہے؟ کیا ہم نے اس چیز کو درست کرنے کی کوشش کی ہے اپنی لائف میں کہ ایک پرابلم آپ کا آئیڈینٹیفائی ہو گیا, آپ نے اس کو, کیونکہ دیکھیں نا جب ہم
یہ انگلیاں اٹھا رہے ہیں اس بندے کے اوپر, بندے کو اپنے آپ کو بھی دیکھنا چاہیے. یہ تو ایک اچھا آپ نے بتایا سسٹم کیسے ہوتا ہے. ابھی سسٹم یہ ہے وہاں پر جتنا مطلب بہت ہی زبردست سسٹم ٹریننگ کا پاکستان آرمی میں اس وقت سٹاف کالج لیول کے اوپر ہے نا, وہ این ڈی یو میں بھی نہیں ہے. وہاں پہ جب ایک بندے کی ایویلویشن ہوتی ہے ایز اے پروفیشنل, اس سے بہتر جو ہے وہ کوئی اور بیان نہیں. 13 بندے جو ہے نا, 13 انسٹرکٹرز جو ہیں وہ آپ کو پورے سال میں دیکھتے ہیں کہ آپ کے مختلف پہلو دیکھتے ہیں. سب سے پہلے کیا دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلے یا ان جمبل فارم وہ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کی جو پروفیشنل کمپٹنس ہے, کمپٹنس کہ آپ کو اپنا کام فوجی کام کتنا آتا ہے, کہ جی آپ سمجھتے ہیں کہ جی فوج کے اندر آپ کو ابھی جا کے, کیونکہ وہاں سے چیزیں فرق ہو جاتی ہیں نا, جو آفیسرز ہوتے ہیں ان میں سے جو لوگ امپورٹنٹ عہدوں کے اوپر جائیں گے, اور یہ کمانڈ اینڈ سٹاف کالج ہے, یہ صرف سٹاف کالج نہیں ہے. آگے جا کر انہوں نے کمانڈ کی پوزیشنیں لینی ہے, انہوں نے سٹاف کی پوزیشنیں لینی ہے. تو وہاں پہ ان کا ایک فاؤنڈیشن اس مطلب مین آرمی میں سے امتحان کے تھرو ان کی جو پرفارمنس ہوتی ہے اسٹاف کالج سے پہلے, اس کو جوڑ کے ایک بڑے سسٹمیٹک طریقے سے ان لڑکوں کو چن لیتے ہیں. ابھی جب ان کو چن لیتے ہیں تو پھر ان کو اس ٹریننگ میں بھیج دیتے ہیں. جب اس ٹریننگ میں بھیج دیتے ہیں, پہلی چیز ایویلویٹ کرتے ہیں اس کی کمپٹنس. دوسری چیز جو اس کی مطلب ہے وہ ایویلویٹ کرتے ہیں, وہ کرتے ہیں کہ اس کی لیڈرشپ کوالٹیز کیا ہیں, کہ جب اس کو کسی پوزیشن میں ڈالا جائے گا تو یہ اپنے انڈر کمانڈ کو لیڈ کیسے کرے گا, کیا اس کے مطلب ہیں خد و خال ہیں کہ یہ کس طرح ان کو جو ہے لیڈ کرے گا. اور آخری چیز جو ہے نا وہ آتی ہے پرسنالٹی, کہ اس کی جو پرسنالٹی ہے اوور آل وہ کیسی ہے. تو یہ خاکہ جو ہوتا ہے یہ پھر لگاتار ہر جگہ پر پڑھا جاتا ہے. کیا یہ بھائی صاحب اس کو ڈیسیو کر کے چلے گئے, ٹھیک ہے جی. اچھا میرے ایک استاد تھے اسٹاف کالج میں, وہ یہ کہتے تھے کہ یار دیکھو یہ بڑا مشکل ہے یہاں پہ کسی کو ڈیسیو کرنا, لیکن جو بندہ ڈیسیو کر جائے اور وہاں سے یہ نمبر لے کے چلا جائے تو اس کے اوپر کیا کہیں گے آپ کہ یو نو his words were different. He said he deserves it. کہ اس نے سب کو آنکھوں میں دھول دے کے ڈیسیو کر کے وہاں سے نکل گیا. لیکن دیکھیں مکافات عمل ہوتی ہے, وہاں سے تو آپ نکل گئے, آپ کو اپنی ڈسیپشن ایک کریکٹرسٹک کے اوپر جو ہے نا وہ تمام ایوارڈز اور تمام انعامات بھی مل گئے, آپ کی پروموشنیں بھی ہو گئی. لیکن کہیں نہ کہیں انسان پکڑا جاتا ہے, اگر زندگی ہو وہ جناب آپ ابھی پکڑے گئے, ٹھیک ہے نا. چلتے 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 آپ کی جتنی یہ کہانی تھی جو آپ نے ان 13 بندوں کو ڈیسیو کیا, آپ وہاں پہ پوری طرح سے جو ہے وہ نہیں ہو سکے, روکے گئے, تو آپ چلتے گئے. لیکن ابھی کیا ہوا ہے کہ آپ پکڑے گئے, آپ پکڑے گئے تو باہر سے دنیا جو ہے نا, یہ صرف عمران خان نے نہیں کہا کہ ایک بندہ ہے جس سے آپ بالکل پھر آپ نے اپنے ساری چیز توڑ کے اپنی ڈسیپشن توڑ کے آپ باہر آ گئے, ڈس کر کے آپ باہر آئے. باہر آ کے آپ نے کیا کیا, آپ بھاگے بھاگے گئے پشاور گئے, وہاں پہ آپ نے لوگوں کو جمع کیا, وہاں پہ آپ نے ایک کام کیا, جو بھی آپ نے 2-3 گھنٹے کہنا تھا وہ آپ نے کر دیا. پھر آپ کیا کیا, آپ نے اسپیشل کور کمانڈر کانفرنس بلائی ہے, ادھر آپ نے پھر تقریر کی ہے, پھر آپ نے اپنے آپ کو جو ہے نا باہر آ گئے نا. ابھی آپ وہ ساری چیز آپ کا جو ڈسیپشن تھا وہ سارا ٹوٹ گیا, آپ پھر باہر آ گئے. پھر اس کے بعد کیا ہوا ہے کہ آپ سیالکوٹ چلے گئے. تو آپ دیکھیں جو آپ کا ایک دم جب ایک چیز ٹوٹ جائے نا تو پھر پیچھے کچھ نہیں رہتا. ابھی آپ آگے جو کرنے جا رہے ہیں اس کو لگیں گی بریکیں. اس میں ملک کا تو بہت بڑا نقصان ہو چکا ہے, جانی نقصان ہو چکا ہے, ریپوٹیشن کا نقصان ہو چکا ہے, ہر فرنٹ کے اوپر پاکستان جو ہے وہ بہت پیچھے جا چکا ہے. یہ ایک بندے کے پیچھے. اس کے ساتھ جو لوگ ہیں جنہوں نے اس کو یہاں تک پہنچایا ہے, باجوہ ٹائپ, مت بھولیں اس کو, مت بھولیں. اس کی جو طے لگائی تھی نا, جس کو کہتے ہیں طے لگانا, وہ طے باجوے نے لگائی تھی. اس سے پہلے کی جو طے ہے وہ کس نے لگائی تھی, وہ کیانی نے لگائی تھی, ٹھیک ہے نا. کیانی کے درمیان میں راحیل شریف آیا, اس نے بھی جو ہے وہ اس طرح کھل کے چیزوں کو سیدھا نہیں کیا.
आई विश कि उसने सीधा किया होता, वो भी चुप करके जाके कहीं और अपने वो जो है उसके अपने इंटरेस्ट है उनको सर्व करने के लिए जाके। तो ये मतवातर तय बैठती गई ऊपर से आके ये एक इंतहाई घिनौना और डेंजरस, और अभी लोगों की अपनी फटनी शुरू हो गई है बाहर के लोगों की कि यार इसका पास तो न्यूक्लियर बटन भी है, ठीक है ना। अभी उनको समझ आई है, एंड दिस इज व्हाट आई टेल द अमेरिकन्स आल्सो। जब ये फैसले जो है बबल बट के ऊपर छोड़ेंगे, गुल्लू बट्टों के ऊपर फैसले छोड़ेंगे, समझेंगे गुल्लू बट हमारे लिए काम कर लेंगे, बबल बट जो है नवाज शरीफ जो है दुल्ले आरेवाला का पोता, इनके लिए अगर काम ये समझते हैं कि इनके लिए कोई अच्छा काम कर जाएगा और कोई अच्छा फैसला वो कर लेगा, तो यही होगा जो इस वक्त हो रहा है पाकिस्तान के अंदर। पागल एक दज्जाल को ले आए हैं, दसीवर को, वो उसने क्या काम आपके ख्याल के अंदर करना है सर? अच्छा, ये चीज जो है ना, ये आप इसको देखें इस तरीके से कि पाकिस्तान एक बहुत बड़ा मुल्क है ना। पाकिस्तान की आवाम ये थोड़ी है कि कुछ छोटे से मुल्क है उसके अंदर 10-20 लाख 50 लाख 2 करोड़ लोग, उधर तो मतलब 22-23-24 करोड़ लोग बैठे हुए हैं। न्यूक्लियर आर्म्ड कंट्री है, डिक्लेयर्ड। 7-8 जो दुनिया के मुल्क है उनमें से एक ये भी मुल्क है। अभी वहां पर एक ज़हनी मरीज जो है वो आके बैठ गया है। पहले तो शायद इसकी कोई थोड़ी बहुत ही पता नहीं, इसको बाहर से किसी ने शह दी हो या अंदर से शह दी हो कि भाई तू बड़ा शेर है, हुण टाइगर बन ते फिर तेनू सारे जेड़े ने सलाम करेंगे। वो सलाम में उनकी अपनी फटनी शुरू होगी। देखिए ना, अगर वहां पे एक हॉलोकॉस्ट को ये करना चाह रहे हैं, गैस चेंबर बनाना चाह रहे हैं, हिटलर की तकलीद करना चाह रहे हैं, गोबल्स इन्होंने रख लिया, अभी साथ इन्होंने 2 बंदे और हैं। एक वो जो मैं जिसका बड़ा नाम लेता हूँ, जिसके वाले साहब का भी मैसेज आ गया थ्रू किसी समबडी कि भाई इसका आसिम मलिक का नाम लो, ना लो, जनरल आसिम मलिक साहब, एडजुटेंट जनरल, जो अभी आहिस्ता आहिस्ता क्या होते जा रहे हैं, हिमलर, HIMMLER। यार इन लोगों को ना, इन लोगों की तस्वीरें जो है ना साथ साथ लगाया करो, इनको दिखाया करो कि यार एक तरफ ये लोग थे जो हिस्ट्री के अंदर डिक्लेयर्ड इंसानियत के क्रिमिनल्स जो है ना, मुजरिम जो है वो करार दिए गए हैं, ठीक है जी। अभी तुम ये बताओ, अच्छा इसके अंदर जो है वो, और दूसरे हैं ये सईद साहब जो CGA से हमारे, अभी पता नहीं है, अभी ये भी जरा चेक करना यार उनकी गोल्फ शॉल्फ के ऊपर को थोड़ी ब्रेक लगी है कि नहीं लगी है। नहीं सर, 2 बजे वो कहते हैं चंगी गल है अकबर ते आदल दस रहे ने सारियां की, दसो मैं ते इन्हां दा हिस्सा नहीं, कल टंगे जान, वो कहने ने कल कलाम टंगे जाएंगे ते मैं इन्हां दे नाल ना होवां, ये कह रहे हैं सर। ये अच्छा, यजीदी फोर्सेस, वो कहते हैं मेरा यजीदियों में नाम मत लिखा जाए, वो ये मसला है सर। अभी ये मसला नहीं, ये भी एक और वो सियाना बंदा है जिसको हम मास्टर कहते हैं, जो भी है दुनिया कहती है, वो देखें समझदार है फिर तो, क्योंकि ये जो अभी मैंने बात की थी ना कि जब वॉर क्राइम्स या क्राइम्स अगेंस्ट ह्यूमैनिटी की बात होती है, तो इसको आप ये समझें कि इसमें सिर्फ एक बंदा नहीं पकड़ा जाता है कि जिसने किसी का गला काटा या जिसने किसी की अजमत दरी की या किसी ने किसी को जो है वो टॉर्चर दिया। वो पूरी की पूरी चेन ऑफ कमांड जो है ना वो आइडेंटिफाई होती है, वो उसके अंदर कोई डिस्कनेक्ट नहीं है कि आसिम मुनीर साहब कल जाके ये कहें मैंने तो नहीं ऑर्डर दिया, ठीक है ना। और सईद साहब को भी थोड़ा ये पता होना चाहिए कि वो बेशक अपनी तस्वीरें लगाएंगे कि यार जब ये फैसला हुआ तो मैं तो वो 9 नंबर होल के ऊपर था, ठीक है ना। ये तो नहीं कह सकेंगे वो भी इस चेन ऑफ कमांड का, ये आसिम मलिक जो है, जनरल आसिम मलिक, ये भी उसका हिस्सा है और इसकी जिम्मेदारी है पूरा डिसिप्लिन, पूरा कानून और हर तरह एक गैर कानूनी गैर आईनी काम रोकने से जो फौज का मैकेनिज्म है उसका जिम्मेदार है आसिम मलिक साहब। तो इसके गले में भी फंदा पड़ेगा। एक सेकंड, दूसरी चीज जो है वो ये है कि मैं ये बात कर रहा था, इसके ऊपर पूरा एक तफसीली जो है वो हम एक प्रोग्राम करेंगे कि जब ये एक पूरा एक घिनौना सर्कल जब चल जाता है ना, उसके बाद फिर जब इनकी अकाउंटेबिलिटी होती है तो उसमें किस तरह, इसके अंदर अभी एक नया नाम आ रहा है आसिम मुनीर साहब के लिए, बुचर ऑफ पाकिस्तान। जिस तरह एक था ना बुचर ऑफ बेलग्रेड, बुचर ऑफ सर्बिया, बुचर ऑफ बॉस्निया, ठीक है जी। तो अभी ये बुचर ऑफ पाकिस्तान जो है ना, ये जरा अपने आप को देख लें कि the deceiver is now the butcher of Pakistan.
taking after the butcher of Gujarat. That's what you're saying, sir. देखें एग्जैक्टली तो अभी आप कुछ कहना चाह रहे थे? सर एक तो मैं कह रहा था एमनेस्टी इंटरनेशनल साउथ एशिया रीजनल ऑफिस ने जो है वो बात की है, और साथ ही डीडब्ल्यू एशिया ने पहले जो है एक रिपोर्ट की है कि इमरान खान की अरेस्ट के बाद पाकिस्तान आर्मी, डीडब्ल्यू एशिया मतलब जर्मनी का जो चैनल है, पाकिस्तान आर्मी अब चाहती है कि वो सिविलियन को ट्रायल मिलिट्री कोर्ट के अंदर करें। उसके ऊपर वो बता रही हैं रीजनल डायरेक्टर साउथ एशिया एमनेस्टी इंटरनेशनल की कि ये थ्रेट है, इंसानी थ्रेट टू ह्यूमन राइट्स है, इंसानी हकूक के लिए थ्रेट है। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने इसके ऊपर कहा है कि पाकिस्तान जो है यूजिंग मिलिट्री कोर्ट्स टू ट्राई सिविलियंस अ क्लियर वायलेशन ऑफ इंटरनेशनल लॉ, ये जो बैनुल अक़वामी कवानीन की वाज़ेह खिलाफ वर्जी है, वो ये कहते हैं। एमनेस्टी इंटरनेशनल ये कहता है, डीडब्ल्यू ने इसको पब्लिश किया है, there are several provisions under ordinary criminal laws that can be used to persecute vandalism and destruction of public property. The right to a fair trial guaranteed by Pakistan's constitution is severely undermined by this move and cannot be justified. It cannot be struck down immediately. ये सर बात ये करते हैं कि आप ये देखें कि ये बात जो समझने वाली है कि पाकिस्तान का आइन जो है वो फेयर ट्रायल की जमानत देता है अपने आइन के अंदर, चाहे वो फौजी अफसर ही क्यों ना हो सर। अब सर इस सारी सिचुएशन के अंदर ही आपके सामने, और दूसरा सर उमैर इमर्जिंग लीडर ऑफ पसरूर कहते हैं कि आपके लिए, आप लोगों के लिए, इमरान खान के लिए और खामोश मुजाहिदों के लिए बहुत दुआएं मांगते हैं मस्जिद नबवी में। सर हम आपको लाइव कैसे ज्वाइन कर सकते हैं? लॉट टू टेल पाकिस्तानी भाई, ये लाइव ही आपने हमें ज्वाइन किया भाई, हम लाइव ही ब्रॉडकास्ट कर रहे हैं। आप अगर वीडियो की बात करें तो किसी दिन वो भी हम प्रोग्राम रखेंगे, वीडियो वाला भी जो है वो हम प्रोग्राम इंशाल्लाह रखेंगे लाजमी जी, बिल्कुल आप फिक्र ना करें। और उसके अलावा जी सर प्लीज कंटिन्यू। ये सर एमनेस्टी इंटरनेशनल ने बहुत बड़ी बात की है, कोई छोटी मोटी बात नहीं है सर। अच्छा पाकिस्तानियों आप ये समझो कि ये देखिए डीडब्ल्यू जो है ना, डॉयचे वेले, इसको कहते हैं डॉयचे वेले, ये इनका रेडियो, ये इनका एक सेमी ऑफिशियल मतलब है, जिस तरह बीबीसी है या वॉइस ऑफ अमेरिका है, तो जर्मनी का डॉयचे वेले। डॉयचे वेले जो है वो अभी क्या कर रहा है, वो बता रहा है एमनेस्टी इंटरनेशनल की तरफ से। तो ये किसको समझना चाहिए? आसिम मुनीर को समझ आएगा? नहीं आएगा, वो उसको तो बिल्कुल नहीं समझ आएगा। फौज के अंदर जो थोड़े समझ रखने वाले लोग हैं, जो कि सारी दुनिया को घूम फिर के देख चुके हैं, जिनको पता है कि पाकिस्तान के ऊपर क्या-क्या थ्रेट्स हैं, ये अभी एक बहुत बड़ी, सबसे बड़ी बल्कि और इंटरनल थ्रेट जो है ना, ये पाकिस्तान को आ गई है इन द शेप ऑफ अ सिक पर्सन। ये सिक पर्सन जो है, इसी तरह जो बाकी ये जो लोग हैं कॉन्वर्ट्स, ये भी सारे सिक ही है ना, ज़हनी तौर पे ये सारे बीमार हैं, तभी तो ये काम कर रहे हैं। अगर ज़हनी तौर पे बीमार ना होते तो कोई पाकिस्तान में बेहतरी आ रही होती, रोज बरोज कोई अच्छी खबर आ रही होती, वहां के लोगों की कोई भलाई की बात हो रही होती। इस वक्त लोगों की भलाई की तो कोई बात नहीं कर रहा। आप ये देखें, और ये बहुत मतलब है समझने वाली बात है, मैं बड़े जोर से ये बात कहूंगा, बिल्डिंगें जल गई, एक बिल्डिंग लाहौर में जल गई, एक बिल्डिंग जो है वो चलें 2 बिल्डिंगें जल गई, 3 बिल्डिंगें जल गई, पेशावर में जल गई। वो जो बंदे मरे हैं, उनकी कोई बात कर रहा है? यू नो, उनकी कोई बात कर, ये देखें वर्दियां पहन के ये क्या कर रहे हैं, लोगों की गाड़ियां तोड़ रहे हैं, यू नो, ये देखें, ये डंडे मार रहे हैं, इस तरह, ये देखें। तो ये अभी हर चीज जो है ये रिकॉर्ड हो गई है। ये जो लोग हैं इनके चेहरे भी रिकॉर्ड हो गए, और इंशाल्लाह ये जुल्म और ये जो बर्बरियत है, इसका कोई ना कोई हिसाब जरूर होगा, अल्लाह ताला के पास होगा, इस दुनिया में ये हिसाब हो जाएगा। फौज के अंदर के जो लोग हैं सीनियर कमांड में जो बैठे हुए हैं, जो कि आई विश कि ये प्रोग्राम डायरेक्ट उनके लिए भी जाए, वो उसने तो लगाया होगा, अहमद शरीफ ने देख रहा होगा कि ये दोनों बैठ के क्या 10,000 लोग तो सिर्फ यहाँ पे यूट्यूब पे जब देख रहे होंगे तो देखेगा सर। यूट्यूब पे 7,222 और फेसबुक पे मिला के 10,000 तो इस टाइम पे बैठे हुए, अभी तो दफ्तर में बैठा होगा, देख रहा होगा सर। नहीं तो उसकी ना, इसके उसको चाहिए कि इसकी समरी बनाए। वो बड़ा ज़हनी तौर पे वो भी तेज आदमी है। गोबल्स जो था ना, गोबल्स, वो भी बड़ा शार्प आदमी था। हिटलर का जो स्पोक्स पर्सन था, बहुत शार्प आदमी था। उसको ना चीजें डट डट को बनानी शनानी
प्रोपेगेंडा करना बहुत आता था। इसको चाहिए कि ये सारी जो बातचीत एक ओपन प्लेटफॉर्म पे हो रही है, कोई छुप छुपा के नहीं हो रही। एक तो कॉन्स्पिरेसी हो रही होती है ना कि भाई पता नहीं छुप के कोई प्लान बनाया जा रहा है फौज के खिलाफ। छुप के तो कोई नहीं बनाया जा रहा। आपके ऊपर कोई जो आपकी बिल्डिंग तो नहीं जला रहा, जुबान से बात कर रहे हैं ना। तो अभी आपका क्या ख्याल है कि आप जुबान से जब बात करेंगे तो आप वो उनके पीछे जो है वो भेज देंगे किलर्स या उनके कातिल भेज देंगे, जिस तरह वो आपको पुलिस बता रही है इंग्लैंड में कि जी आपके पीछे जो है आपको असैसिन्स आ रहे हैं। हाँ जी, इन राइटिंग भी है उन्होंने सर, ये तो बातें करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट निकाला हुआ है आपके खिलाफ, कॉन्ट्रैक्ट निकाला हुआ है। तो इसकी कोई वजाहत जो है वो ये ISPR कर सकेगा कि ये बात गलत है? 1971 से 2023 के सर ये क्या बातें करते हैं, बड़ी बड़ी बातें करते हैं। मुझे इन राइटिंग यहाँ पे दिया हुआ है उन्होंने कि जी पाकिस्तानियों ने तुम्हारे खिलाफ, गवर्नमेंट ने जो कॉन्ट्रैक्ट तुम्हारे ऊपर निकाला हुआ है मारने के लिए तुम्हें, ये किस तरह इसको डिफेंड कर सकते हैं? यहाँ पे कभी भी कोई चीज ये गैर जिम्मेदारी से इन राइटिंग नहीं देते, अगले इन राइटिंग दे रहे हैं, ये किधर जाएंगे? मतलब ये चीजें खुलेंगी आगे चल के सर इस तरह? मतलब कोई मतलब अच्छा अभी ये कहेंगे ये सर इमेजेस जरा देखिएगा, मुझे इस पे आपके कमेंट्स चाहिए। एक तरफ 1971 के इमेजेस हैं जिसके अभी उन्होंने स्टैच्यूज बना के वहां पे लगाए हुए हैं ढाका के अंदर, दूसरी तरफ जो है सर वो 2023 के इमेजेस हैं, एक माजूर बच्ची को जो है वो घसीटा जा रहा है लाहौर के अंदर सर। तो ये देखिए वही बात है ना कि व्हाट गोज अराउंड कम्स अराउंड। इस पे हमें खुशी नहीं है, बहुत नदामत है इसके और ऊपर। बंगालियों से हमें माफी मांगनी चाहिए सर। एग्जैक्ट, बंगालियों से आप माफी मांगे, आप हर उस इंसान से माफी मांगे, हर उस इंसान से माफी मांगे जहां पे आपने इंसानियत के असूलों से तजावुज करके बर्बरियत मैंने कल स्टोरी ब्रेक की है कि MI सर्विस सेक्शन का ऑपरेशन था, गुल्लू भट्टों के साथ मिलके आसिम मनीर के ऑर्डर पे। ISI ठीक है उसके अंदर इन्वॉल्व नहीं थी। ये अभी लोग तारिक मतीन साहब बड़े जिम्मेदार किस्म के साफी हैं, हवा में बात नहीं करते सर। वो कहते हैं ये जो बंदा सबको इंस्टिगेट कर रहा था, ये जो बंदा है, ये बंदा किधर है भाई? ये इस जो लिस्ट जिन्ना हाउस लाहौर को नजर आतिश करने वाले लोगों की शामिल की गई है, ये सूटेड बूटेड बंदा क्यों नहीं नजर आ रहा है जिसने गेट खुलवाया, जिसने लोगों को कहा अंदर जाओ? ये बंदा किधर है? तारिक मतीन साहब पूछते हैं कि ये कौन है? ये 9 मई की गर्मी में सूट पहन के ये शख्स वहां मौजूद था, किसी ठंडी गाड़ी से वहीं उतरा, सामने माल से आया, नजदीकी किसी दफ्तर से आया, नाम क्या है, करता क्या है, इसके सोशल मीडिया से इसके रुझानात वगैरह पता चले, इस दिन के काबिल मुजम्मत वाकये में लोगों को इश्तिहार दिलाने में सबसे आगे था। और दसो ना सर, और दसो कौन है? अभी ये हम बता देंगे नहीं तो अभी ये बंदा अपनी खैर मनाए कि इसको खुद ही कत्ल कर देंगे, यू नो, इसको मार के कहेंगे ये तो फसादात में मारा गया था भाई। एग्जैक्टली, ये अभी अपनी खाल बचाए, ये कोई मतलब है सिस्टम करे कि लोगों को आके बताए कि जी इसको किसने भेजा था। यू नो बाय द वे ये भी इतनी अनकैनी बात है। जब मैंने पहली दफा ये देखा था ना तो मैंने कहा यार ये बंदा क्राउड से बड़ा डिफरेंट सा लग रहा है। ये बंदा जो है ये जो उनको जाके बातचीत कर रहा है, ये को बड़ा आई थिंक ये तो अभी आप ये हमें अच्छा किया आपने ये तस्वीर ब्लो अप कर दी है। इसका चेहरा जो है इसको तो बड़ा ब्लो अप करके ना फौज से चेक करना चाहिए कि यार ये फौज में कौन है। ये आप देखें, ये जिन्होंने पंजाब हुकूमत ने कहा जिन्ना हाउस लाहौर को नजर आतिश करने वाले शरपसंद अनासर की शिनाख्त करें, इसमें तो ये बंदा नहीं है। इसकी वीडियो वायरल है, इसमें तो आप मुझे नहीं पता नजर आया सर। आप बताएं, ये बंदा यहाँ पे है नहीं। और इधर आप देखें ये चढ़ चढ़ के आ रहा है ये बंदा। ये क्या मजाक है? मतलब हमें चे समझते हैं, गुलाम समझते हैं, फुद्दू समझते हैं। हमने सर आपको कहा है कि आप जुडिशियल इंक्वायरी करवा लें, उस पर सुप्रीम कोर्ट का जज बिठा लें। इफ देयर इज अ जुडिशियल इंक्वायरी विद एन इंडिपेंडेंट सुप्रीम कोर्ट जज और एन इंटरनेशनल इंक्वायरी इनटू द इंसिडेंट ऑफ 9th May, we are going to pinpoint evidence which is going to confirm that the military intelligence service sections are involved in this entire thing which happened on 9th May. They were involved in instigating the general public. हम ये नहीं कहते, we're not saying that the general public was not there. General public थी वहां पे, but they were instigated like these people like him. People like him were instigated the general public. That's the entire point, and that's what we have already broke last night. If you haven't seen it, please go see that what actually happened on 9th May. It was the military
military intelligence service sections with the Gulu Bhatts, the PMLN party workers. They ganged up together. They've been ganging up together for the last 13 months now. They ganged up together in Khyber Pakhtunkhwa in Punjab और Khyber Pakhtunkhwa में गुलू भट्टों ने और MI सर्विस सेक्शन ने मिलकर ये काम किया और फौज को इन्होंने बताया, they told their own army that there is nobody involved, no ISI was involved in there, and the people, well, officers knew obviously they are not involved. हमें भी पता है ISI नहीं involved थी, लेकिन MI क्या है भाई, MI को तुमने involve कर लिया. सर इसके ऊपर ये भी बताइए, MI और ISI की जो rivalry है आपस में, इस लोगों को ये समझ नहीं आती, कहते एक ही गल है भाई, MI हुई ISI एक ही गल है. एक गल नहीं है. That is what you need to understand. सर अकबर प्लीज एक्सप्लेन कि ये एक बात नहीं है, MI और ISI दोनों जो है ये अलग टेंजेंट्स पे चलने वाली जो है ये कार्रवाइयां हैं, और आगे बात खुलेगी जाके. जी सर. आदिल, जो आप बात कर रहे हैं ना, देखें उस दिन भी somebody told me कि ये जो राइवलरी थी जिधर से आप बात कर रहे हैं, और अभी ये देखिए ये जो पता नहीं एक आम बंदा जो कह रहा है कोई गल है, वैसे मैं ये कहूंगा कि अभी इको गल हो गई है. एक आपका DGMI और DGISI जो है वो अभी आर्मी चीफ बन गया ना 2000 से. अभी उसने क्या किया है, ये देखिए सर, वीडियो गौर से देखिए, इसमें कौन बुला कौन रहा है बंदा. ये बंदा जो शदीद गर्मी के अंदर वहां पे लाहौर की सूट पहन के जैकेटें पहन के आए हुए हैं, बिल्कुल ये आइडेंटिफाई कौन कर रहा है. आप देखिए सर ये काम कौन कर रहा है इस वक्त. अगर ये सर्वे सेक्शन वाले हैं सर, वीडियो आप मतलब ये तो सर अभी इसके अंदर मतलब कोई पीछे शक की गुंजाइश अगर कोई रह गई वीडियो है ना, जुडिशियल इंक्वायरी करवा दें. आदिल ये जो वीडियो है इसका जो एक्सपेंडेड जो लंबा टुकड़ा है ना, उसमें जब ये लोग अंदर जाते हैं तो शीशे दरवाजे वगैरह सारे टूटे हुए थे उस वक्त, पहले से टूटे हुए थे. वो पूछ रहे हैं यार ये पहले से किस तरह टूट गए यार. जब ये जो आप सूट वाले बंदे की बात कर रहे हैं, ये सूट वाला बंदा जब दरवाजे खुलवा रहा था और लोग अंदर गए, उस कंटिन्यूअस वीडियो के साथ जब लोग गए तो ये सारे शीशे मीशे वो गमले शमले सारे तितर बितर हो चुके थे. ठीक है ना. अच्छा, और फिर आगे जो अफसर खड़ा किया हुआ था वो कोई थोड़ा बहुत भी अगर उसको जो है वो अच्छी एक्टिंग सिखा देते, उसको तो एक्टिंग आती नहीं थी. आगे भी उन्होंने अपना बंदा खड़ा किया हुआ था, यूं दांत निकाल के कर रहा था, जाने दे यूं कर रहा था सर, नुसरत जवेद की तरह यूं करके. अच्छा, ये जो आपने नुक्ता उठाया ना कि MI और ISI का, तो अभी ये बंदा जो है क्योंकि DGMI भी रह चुका है, इसको सारा पता है और इसका ज्यादा अरसा DGMI गुजरा था, यू नो, इसको ज्यादा जो है वो समझ MI की है कि MI कैसे वर्क करती है. ISI में तो गया, फिर उसके बाद वहां से फारिग हो गया, लेकिन बहरहाल इसको इन दोनों जो महकमे हैं, एजेंसीज हैं, इसका अच्छा अफसोस इस बात का है कि ये जो ज़हनी मरीज है ना, इसने अच्छी भले इन दो ऑर्गन्स को उस तरफ डाल दिया. ठीक है. अच्छा, ये अभी हम बात ही कर रहे थे तो एक बड़ा यार सीरियस मैसेज आया और खबर आई है कि बहुत सीनियर लोग इससे मिले. सीनियर मींस के 4 स्टार्स मिले, रिटायर्ड. ठीक है जी. 4 स्टार्स जो जाके मिले हैं और उन्होंने इससे बात करने की कोशिश की है. इसने उनकी बात जो है सुनी अनसुनी कर दी है. उनके ऊपर इसने वही पैटर्न जो है एग्जिबिट किया या दिखाया है जो इसने पेशावर में किया है, जो उसने सियालकोट में किया है. उनकी बुलशिटिंग की है, उनको डांटा है, उनके साथ गुस्सा किया है, उनको फिर तड़ी दी है. और ये सर आसिम, ये बेसिकली नवाज शरीफ ने ये इस कौम के साथ ये किया है सर. एक रिटायर्ड लो लाइफ जर्नैल जो आसिम मुनीर को लगा दिया है सर, और ये नवाज शरीफ ने किया दे रहा है. लेकिन कसूरवार फिर भी अगर ये बंदा ना चाहता तो ये हो नहीं सकता था. ये साइको जो बिठा दिया, दज्जाल जो बिठा दी है, अभी इसको सर वो निकालेंगे किस तरह, मुझे तो ये समझ नहीं आ रही सर. देखें, वो तो अभी ये जो सारा चीजें जुड़ के आ रही है ना, जो आज हमने इस सेशन में बताया कि देखें बाहर से और बड़े बड़े मतलब पावरफुल और बहुत अहम पहलुओं से, खास तौर पे एक बंदा ज़ल्मे खलीलजाद ने पाकिस्तान आर्मी की तो नहीं बात की कि पाकिस्तान आर्मी जो है वो इस वक्त जो है ये इंसानी हकूक की
پامالی کر رہی ہے یا وہ تو اس کو یوز کر رہا ہے نا. یہ بات یہ بندہ جو ہے نا یہ تو خیر آئیڈینٹیفائی ہو گیا ہے. وقاص قریشی نے کہا ہے کہ جارج گیلوے کو دیکھیں. وقاص I am invited on George Galloway's show on this Sunday. I will be live with George Galloway on his show. So we can discuss it over there. Thank you. یہ سر یہ بندہ یہ دیکھیں نا جو کل تھیوری ساری کی ساری دی ہے آج کھل کے سامنے آ گئی ہے. یہ کانا دجال کون ہے سر؟ ایک دجال عاصم منیر کے آرڈرز کے اوپر یہ کانے دجال یہ یزیدی سارے اکٹھے کس طرح ہو گئے ہیں؟ اور یہ یزیدی پاکستانی قوم کو آگے کیوں لگانا چاہتے ہیں سر؟ یہ دوبارہ سے کوفہ کیوں بنانا چاہتے ہیں سر؟ کربلا کیوں بنانا چاہتے ہیں سر؟ یہ مجھے آپ بتائیں نا سر. اور ان کو بات کرو تو ان کو جو ہے وہ بات پسند نہیں آتی. تو یہ اگر تو یہ نہ کر رہے ہوتے تو ہم تو کہتے نہیں کر رہے ہیں سر. لیکن یزید کے پیروکار جو ہے وہ سارے حسینیت کے علمبرداروں کے اوپر دوبارہ سے علم جو ہے حملہ آور ہے سر. اس میں تو کوئی شک نہیں ہے سر. یہ ہر لیول پہ ہر ٹیئر پہ میں اس بندے کی شکل دیکھ رہا ہوں لگاتار. یہ بھی بالکل ایک فوجی شکل ہے. اس کی ہیئر کٹ دیکھیں چیک کریں سر اور اس کا باقی حساب کتاب دیکھیں. یہ جلسے میں گیا ہے تازہ قمیض پہن کے اوپر سے استری سوٹ پہن کے. جلسے میں جانے والے لوگ اس طرح کے تو نہیں جاتے. اچھا دوسرا آپ نے اس ویڈیو میں ایک اور چیز دیکھی ہے کہ یہ جو اس وقت جس وقت یہ دروازے کھلا رہا ہے نا اس وقت کوئی وہ نہیں ہے جس طرح کی کوئی بہت جمع غفیر ہو اور گیٹ کو توڑ تاڑ کے اور اس کو جو ہے گرا کے نکل جائے. یہ جا کے ان کو ٹوٹر کر رہا ہے. اوپر سے وہ 2-3 عورتیں کھڑی ہیں. مشکل سے 10 لوگ کھڑے ہیں. 10 لوگ تو یہ گیٹ نہیں کھول سکتے. جب یہ پہلے دن کھلا تھا نا مجھے یہ شائبہ ہوا کہ یار یہ جو ہیں جو وہاں کے گارڈ شارڈ ہیں نا وہ بھی کہتے ہیں بھاڑ میں جائے. مجھے پہلا تاثر جو ہے نا یقین مانے یہ ہے. لیکن ابھی آہستہ آہستہ جیسے جو خبریں آ گئی ہیں اور ابھی اس کو لوگ جو ہیں بالکل تھریڈ بیئر اس کا پوسٹ مارٹم کر رہے ہیں. سر عوام سے بڑی کوئی انٹیلیجنس ایجنسی نہیں ہے یہاں پہ. سوشل میڈیا پہ سامنے کھول کے کانسیپٹ آپ کو کل کلیئر کر دیا تھا. ابھی آپ دیکھیں کیا کیا چیزیں کھلنے والی ہیں یہاں کے اوپر. یا تو اس کو مار کے یہ خود ہی پیش ہو جائے گا ابھی بیان دینے کے لیے کہ ہاتھی بھی بولے کہ میں چوہا ہوں یا میں ہرن ہوں یا میں ہرن ہوں. یہ آ کے ڈرامہ کرے گا. لیکن سر اس کا کہاں ہے پروفائل؟ ہم نے تو اس کو آج تک کبھی نہیں دیکھا. اتنا بڑا یہ چیمپئن ہے تو اس چیمپئن کو ہم نے تو آج تک کبھی نہیں دیکھا کسی بھی سوشل میڈیا پلیٹ فارم کے اوپر کہ یار یہ بہت بڑا چیمپئن ہے ڈیموکریسی کا. یہ سب لوگوں کو کہہ رہا ہے آ جاؤ چڑھاؤ. اس کے ساتھ ہیلپ بھی ہے. اس کے ساتھ دوسرا بندہ بھی شامل ہے. سر چیک کریں نا سر یہ ہے کون پھر اس کے بعد. اور آیا بھی سروے ملٹری سروے سیکشن کا یہ بندہ ہے. یہ ایم آئی سروے سیکشن کا لاہور کا بندہ ہوگا. نکل آئے گا کراچی کی جدھر بھی یہ واقعہ ہوا ہے. سر یہ واقعہ کور کمانڈر ہاؤس کا اصل سرگنا لوگ کہہ رہے ہیں یہ لاہور میں مال روڈ پہ لوگ کہہ رہے ہیں یہ کام ہوا ہے. تو یہ جو گھر ہے سر یہ کور کمانڈر ہاؤس تو نہیں ہے. یہ کوئی اور مال روڈ کے اوپر کوئی اور بلڈنگ ہے سر. یہ اگر آپ کو پتا ہو یہ کون سی بلڈنگ ہے جس پہ ان لوگوں نے اٹیک کیا تھا. ایک منٹ عادل یہ جو گیٹ ہے نا دس از دیٹ کارنر گیٹ. اس کو کہتے ہیں جامی روڈ ایک ایسے مطلب ہے کہ جو عزیز بھٹی اور طفیل روڈ کے درمیان میں ایک آ رہی ہے نا جی پی او. جی سر یہ سیکنڈ گیٹ ہے. کینٹ پوسٹ آفس ادھر تو میں بچپن میں بھی رہا ہوں. تو دس پلیس از دی کور کمانڈر ہاؤس. اوکے سر ٹھیک ہے سر. میرا لاہور میں اتنا زیادہ رہنا میری پوسٹنگ کبھی میرا پورا بچپن گزرا ہے یار. یہ جو کور کمانڈر گھر ہے اس کے پیچھے جو بوانیز ہیں اس میں میرے والد صاحب جب تھے 69-70 میں تب سے ہم رہ رہے ہیں. میری آخری پوسٹنگ ادھر لاہور کی ہے. تو اس کھل کے سامنے خود یہ سارے کا سارا کام وہ جو کل میں نے اس کو جو ہے آپ کو بتائی ہے انفارمیشن وہ ثابت ہونا شروع ہو گئی ہے سر. یہ تو اس کے اندر تو پیچھے کوئی چیز رہ ہی نہیں گئی سر. یہ خود ننگا اب ان کو عوام ننگا کرے گی سر. کیونکہ سر یہ پروف یہ بھی ہے نا کہ یہ بندہ کھل کے اتنی زیادہ بدماشی کر رہا ہے اور شر پسندوں میں ناصر کی شناخت کریں. یہ کہتے ہیں جی پنجاب گورنمنٹ اس فون پہ فون کریں. اس میں اس بندے کی تصویر پھر کیوں نہیں ہے بھی اگر شر پسند ناصر کی شناخت کرنی ہے تو. بات تو سر یہ ہے نا کہ یہ تو پروف ہو گیا نا کہ ان لوگوں نے خود کیا ہے. یہ بات تو یہ بھی کھل کے ننگے ہو رہے ہیں اور پوری دنیا یہ بندہ جو پاگل ہوا ہے اس کو سر ڈکنا پڑے گا. لوگ کہہ بھی رہے ہیں کہ اس کو کسی نے ڈکا ہوا ہے کہیں پہ ابھی. لیکن اس کو اگر نہیں ڈکیں گے اور یہ ان لوگوں کو دیکھیں سر اس میڈیا کو دیکھیں سر ان کی حرکتیں دیکھیں سر اور کس طرح لبوں کے اوپر آ کے بیٹھے ہوئے پھر یہ ڈرتے ہیں میری دکانیں کیوں بند ہو رہی ہیں. کہتے ہیں دکانیں تو اس لیے بند ہو رہی ہیں کہ تمہاری اس طرح کی گھٹیا حرکتیں ہیں. تم لوگ کھی دیکھیں کس طرح لوگ مر گئے اور تم لوگ یہاں بیٹھ کے کھی کر رہے ہو یار. تم لوگوں نے you compromise, you are becoming the devil's advocate. This is not on, for God's sake.
How can we accept this? We cannot accept this. یہ آپ نے اس بندے کا کام پورا کرا دیا, اس کی تصویریں وغیرہ لگا کے نا اس کو یہی مار دیں گے, خود ہی مار دیں گے. یہ اندر ہی سر لگتا ہے اس کا کام ہو جائے گا سر. میں عادل 5 منٹ کے لیے ذرا اجازت دیتا ہوں, پھر آتا ہوں واپس. سر میرے خیال میں اس کو سیشن کو کلوز کرتے ہیں, اجازت لیتے ہیں ہم بھی, کیونکہ ہم نے جو باتیں شیئر کرنی ہے وہ تو کر ہی دی ہیں. یہ جو ہے پھر اگر لیٹ نائٹ کوئی ڈیولپمنٹ ہوئی تو دوبارہ سیشن کریں گے, نہیں تو پھر کل اپنا سیشن دوبارہ کریں گے, کیونکہ انفارمیشن جو ہم نے پہنچانی تھی وہ پہنچا دی ہے, بہت ضروری ہے. ایزی میڈیا کہتا ہے یار سید علی حیدر از سیئنگ آرمی چیف کو نظر بند کر دیا گیا. یار سید علی حیدر از ناٹ اے کریڈیبل سورس, یہ مسئلہ ہے. اگر وہ کوئی کریڈیبلٹی اس بندے کی ہوتی تو میں ضرور کہتا کہ وہ یار ابھی کریڈیبل بندہ ہے, وہ بات کر رہا ہے, تو وہ ویسے بھی ان کے پے رول کے اوپر کام کرتا ہے, تو اس لیے اس کو قابل اعتبار بات اس موقع پر سب سے جو اہم چیز ہے, اندرونی بیرونی تمام ذمہ دار لوگ جو ہیں وہ ابھی اس طرف موو ہونا شروع ہو گئے ہیں کہ یہ جو اپنے بل سے باہر ایک ذہنی مریض ہٹلر نما عاصم منیر باہر آ گیا, اور اس کی ٹیم جس طرح ورک کر رہی ہے وہ ساری کی ساری آئیڈینٹیفائی ہو گئی ہے. یہ ٹیم جو ہے یہ اس وقت already stands as criminals against people of Pakistan and they have violated human rights. اس کے اوپر ابھی چاہے یہ اس کو ری انفورس کریں, چاہے اس کو جس طرح مرضی کریں, this train is not going to stop. They will be held accountable. This is not Musharraf. This is not Zia. The times have changed. The environment has changed. جتنا بھی ڈاکیومنٹیشن ریئل ٹائم میں ہو رہی ہے, اس کو آپ نہ انٹرنیٹ بند کر کے چھپا سکتے ہیں, نہ آپ کوئی اور کسی ذریعے سے ڈرا دھمکا کے سروں میں گولیاں مار کے کر سکتے ہیں. آپ نے جو خاص طور کے اوپر آرمی آفیسرز کی فیملیز کے اوپر جو بربریت اور اٹیک کرنے شروع کیے ہوئے ہیں, یہ تو ایسا لاوا آپ نے تیار کر لیا ہے. آپ کا کیا خیال ہے, آپ اس چیز سے بچ سکیں گے؟ آپ بالکل اس چیز سے نہیں بچ سکیں گے. عاصم منیر کی اپنی بہن بھی سر ایک یہاں پہ لندن میں جو ہے وہ رہتی ہے, ایک ادھر رہتی ہے آسٹریلیا کے اندر رہتی ہے. ہمارے پاس تو ایڈریسز بھی پڑے ہوئے ہیں, لیکن ہم اس کی طرح گھٹیا نہیں ہے نا سر کہ ہم وہ جو ہے چیزیں جو ہے اس طرح کی چیزیں ان کے اوپر بات کریں. یہ تو ماں بہن بیٹی نہیں چھوڑتا سر اس قسم کا, اس طرح کا. سر آپ دیکھو دجال جو ہے وہ لگا دیا گیا ہے. اس دجال کے ہوتے ہوئے آپ کے خیال میں کوئی بہتری کی امید کی جا سکتی ہے؟ اگر ان کے جو رشتہ دار ہیں وہ اس طرح باہر ہیں تو یہ عبرت نہیں لیتے جو اس وقت ہو رہا ہے اس کے ساتھ, شریف فیملی کے ساتھ لنڈن کے اندر. جیسے لوگوں کو دیکھو سر, کوئی یہاں پہ نیٹ ہے, کوئی یزیدی نیٹ ہے, کوئی فلانا نیٹ ہے, کوئی فلانا نیٹ ہے, کوئی مومن ہے, کوئی فلانا ہے. سر ہمارا کوئی نیٹ نہیں ہے, ہمارا کوئی گروپ نہیں ہے. ہم نے سچ بولنا ہے, ہم سچ بتائیں گے, ہم سچ کے ساتھ کھڑے ہوئے. ہم نے عمران خان کی سپورٹ کی ہے. عمران خان کی سپورٹ کرنے والے سارے کے سارے جنہوں نے عمران خان سے بے تحاشا فائدے اٹھائے ہیں, آج ان کی کمر میں چھڑا مار کے وہ جا رہے ہیں پارٹی چھوڑ کے یا سب کرے. ہمیں نہ پہلے عمران خان نے کچھ دیا, نہ ہمیں عمران خان سے آئندہ کوئی چیز توقع ہے ہماری. عمران خان سے ریکارڈ کے اوپر کہتے ہیں ٹھیک ہے جی, ہمیں کچھ نہیں چاہیے خان صاحب سے, ٹھیک ہے, لیکن ہم پروگریسو پاکستان کے لیے, پاکستان کے لیے اور پاکستانیوں کے لیے آواز حق بلند کر رہے ہیں. سچ بولنا اور سچ بتانا ہمارا کام ہے, یہ ہماری ڈیوٹی ہے. اور ہمارا کوئی اینگل نہیں ہے, ہمارا کوئی گروپ نہیں ہے, نہ ہماری کسی قسم کی اور ایفیلیشن ہے. میں نے اور سر اکبر نے حلف اٹھایا پاکستان سے وفاداری کا, پاکستانیوں سے وفاداری کا, آئین سے وفاداری کا جو حلف ہے, جو پاکستانیوں سے وفاداری کا حلف ہے, وہ ہم پورا کر کے رہیں گے انشاءاللہ.